बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। असलम मुराद आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज अमेरिका ने भी जो है वो आसिफ अली जरदारी पर जो है वो मिस्टर 10% की स्टैंप लगा दी है। ये सारा इसका जो है वो क्या है, बैकग्राउंड क्या है। अमेरिका के ज़ल्मे खलीलजाद ने जो है वो आसिफ अली जरदारी को मिस्टर 10% क्यों कहा और इस पर क्या जरदारी साहब कोई कानूनी कार्रवाई करने जा रहे हैं, ये मैंने आपके साथ इसी वीलॉग में आपके साथ शेयर करना है कि ये सारा मामला जो है वो है क्या। दूसरी जानिब ईद उल फितर के बाद जो है वो इमरान खान को गिरफ्तार करने की जो है वो कोशिश की जाएगी और इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए जो है वो एक दफा फिर तमाम इदारे हरकत में आ गए हैं। ये सारा इशू क्या है और उसके बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट अब नाअहली की तलवार किसके सर पर लटका रही है, ये तमाम चीज़ें मैंने अपने व्लॉग में जो है वो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन सबसे पहले आपको मैं बताता चलूँ कि ईद उल फितर के बाद क्या होने जा रहा है। ईद उल फितर के रमज़ान मुबारक में सियासी गहमा गहमी थोड़ी कम हुई थी, अफरा तफरी थोड़ी कम हुई थी, लेकिन ईद उल फितर के बाद जो है वो तमाम जो है वो चीज़ें एक बार फिर जो है वो आगे जा रही हैं। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने खुलकर इल्ज़ाम लगाया कि ईद उल फितर की छुट्टियों में और ईद उल फितर के बाद उनको गिरफ्तार करने के लिए एक नया ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किया जा रहा है। क्योंकि ईद उल फितर पर सब लोग जो है वो ईद की तैयारियों में मसरूफ होंगे, कारकुन भी कम होंगे, दूसरे लोग भी कम होंगे, तो बड़ा जो है वो वहाँ पर लोग कम होंगे, तो एक बड़ा अच्छा मौका है इमरान खान की गिरफ्तारी का। और इमरान खान ने इसी खदशे का इजहार किया और उनका ये कहना है कि क्योंकि अब तक मतलूबा नताइज हुकूमत हासिल नहीं कर सकी, इलेक्शन के हवाले से भी पोस्टपोन नहीं हो सके, सुप्रीम कोर्ट भी इमरान खान के साथ खड़ी है, तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है, आइन के साथ खड़ी है, कानून के साथ खड़ी है। इसके साथ साथ पीडीएम की जमातों के अंदर भी जो है वो अब बात होना शुरू हो गई है कि हम इलेक्शन को या कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट ना करें तो ज्यादा बेहतर है। तो ऐसे में इमरान खान की गिरफ्तारी जो है वो बहुत सारी चीजों से निजात दिला सकती है, जिसके लिए ईद के दिनों में और ईद के बाद जो है वो कोशिश हो सकती है। इमरान खान ने इस कोशिश को सबूताज करने के लिए जो है वो एक नया प्लान बना लिया है। ईद उल फितर के मौके पर जो है वो 5000 के करीब कारकुन जो है वो जमान पार्क में मौजूद होंगे, इमरान खान की हिफाजत के लिए अपनी ईद कुर्बान करेंगे, अपने मीठी ईद जो है वो कुर्बान करेंगे और आंसू गैस के शल खाने के लिए जो है वो तैयार होंगे। वहाँ पर जो है इमरान खान जो है वो दूसरी जानिब ईद उल फितर के बाद बड़ा सरप्राइज देने को तैयार है। एक जानिब उन्होंने 3 रुकनी कमेटी कायम कर दी है जो जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक के साथ मुज़ाकरात करेगी और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का लाइन ऑफ एक्शन तय करेगी कि ये किस लेवल की होनी चाहिए और इसमें जो है वो क्या क्या चीज़ें डिस्कस आएंगी। जाहिर है ये पहले इस पर वर्किंग शुरू होगी, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने ज़ुबानी तौर पर तो कहा, अभी अमली तौर पर कोई जो है वो उसका रद्द-ए-अमल नहीं आया और ज़ुबानी तौर पर कहा गया है कि ख्वाजा साद रफीक और सरदार याद सादिक जो है वो मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो है वो सिराजुल हक के साथ मामला आगे बढ़ाएंगे। मुस्लिम लीग नून एक दफा फिर एक्सपोज होने जा रही है। सिराजुल हक साहब जो है जिनकी वज़ादारी, जिनकी अमानत, जिनकी दयानत जो है वो उस पर कोई शक नहीं किया जा सकता, उनके साथ अगर नून लीग खेलने की कोशिश करेगी तो अगले इलेक्शन में जमात इस्लामी भी तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी होगी। क्योंकि फिलहाल तो वो कह रहे हैं कि जी एक दरमियानी राह अपनाई हुई है, लेकिन जब उन्हें चीट किया जाएगा, शहबाज शरीफ चीट करेंगे, राना सलाउल्लाह चीट करेंगे, मरियम चीट करेंगी, तो उनके पास जो है वो कोई रास्ता नहीं होगा कि वो मुस्लिम लीग नून से जो है वो किनारा कशी इख्तियार कर लें। सिराजुल हक साहब से जो मेरी मुलाकात हुई, बड़े वो पुरुमीद थे। उनका ये कहना था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने जो है वो बड़े ठंडे दिल के साथ उनकी बात सुनी है और उन दोनों का ये ख्याल था कि इस क्राइसिस से निकलने की कोई सूरत होनी चाहिए और ऐसा कोई मैकेनिज्म होना चाहिए कि जो है वो आइन भी वायलेट ना हो, इलेक्शन भी हो जाए और ये तमाम प्रोसेस जो है वो खैरियत के साथ जो है वो अंजाम पजीर हो जाए। लेकिन इस पर अमल कैसे किया जाएगा, नून लीग जो है वो इस पर अमल नहीं करवाना चाह रही। ये सेम वही सूरत हाल है जब साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को बहाल करना था तो जरदारी साहब ने कह दिया नवाज शरीफ को कि आप जाकर ऐलान कर दें कि हम जरदारी बहाल कर रहे हैं इफ्तिखार चौधरी को। मियां नवाज शरीफ ने ऐलान कर दिया तो जरदारी साहब ने कहा मैंने कब कहा है, मैंने तो नहीं कहा, मियां साहब ने खुद ही ऐलान कर दिया। ये ऑन द रिकॉर्ड अब बातें हैं। आज जिस पर जो है वो मियां नवाज शरीफ ने गुस्से में तहरीक शुरू की, सेम उसी तरह की अब सिचुएशन होने जा रही है। सिराजुल हक साहब जो है वो शहबाज शरीफ की ईमा पर मुज़ाकरात शुरू करने जा रहे हैं। शहबाज शरीफ ने जब ये तमाम बातों से जो है अपने आप को अलहदा कर लेना है तो सिराजुल हक साहब जो है उनको भी जो है वो गुस्सा आएगा और इस गुस्से में जो है वो जमात इस्लामी को जो है वो तहरीक इंसाफ के पलड़े में उसका वजन जो है वो डाल सकते हैं। एक जानिब यही मैंने आपके साथ चीजें शेयर करनी थी, दूसरी जानिब अब नाअहल होने कौन जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो इलेक्शन करवाने के लिए कागजी कार्रवाई जो है वो नीम दिली से कर रहा है और कभी कहता है मेरे पास फंड नहीं है, कभी कहता है मुझे फोर्स नहीं दी गई। दूसरी जानिब सिर्फ आपको बताता चलूं कि 62 अरब रुपए के तरक्याती फंड जो है वो रिलीज किए हैं हुकूमत पाकिस्तान ने, 62 अरब रुपए के फंड रिलीज किए हैं।
الیکشن کے لیے 21 ارب جو ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے. ہماری سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ پولیس جو ہے وہ نیوزی لینڈ کی ٹیم کے ساتھ میچ کے لیے ہزاروں لوگ دے سکتی ہے, لیکن ہمارے الیکشن کمیشن کے لیے الیکشن کروانے کے لیے ہمارے پاس جو ہے وہ لوگ نہیں ہیں. اساتذہ جو ہیں وہ آگے جو ہے وہ ہمیشہ اساتذہ ڈیوٹی کرتے ہیں. محکمہ تعلیم انکار کر رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ اساتذہ نہیں دے سکتے. کیوں؟ کیونکہ پیچھے شہباز شریف صاحب ڈوریں ہلا رہے ہیں اور ان کے جو دائیں بائیں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اب وہ ڈوریں ہلا رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ تمام معاملات جو ہے وہ ہم نے حل کرنے ہیں اور اس معاملات کو جو ہے وہ آگے ہم نے لے کر جانے ہیں. یہ ساری صورتحال جو ہے وہ کیا کرائسس ڈیولپ کر رہی ہے. رانا ثناء اللہ جو ہے وہ اب ان کے اوپر توہین عدالت جو ہے وہ لگنے کو تیار ہے. رانا ثناء اللہ بڑے کھلے دل کے ساتھ جو ہے وہ آن کیمرہ, ان کیمرہ, آؤٹ کیمرہ, وہ کیمرے کے دائیں بائیں آگے پیچھے ہر جگہ پہ وہ جو ہے وہ توہین عدالت کر رہے ہیں. لیکن صبر و تحمل دیکھا جا رہا ہے سپریم کورٹ کا, کیونکہ دوسری جانب جو ہے وہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم پہ توہین عدالت لگی تو ان کو سزا بھی دے دی گئی اور وہ 2 سال کے لیے نااہل بھی ہو گئے. اور یہاں پہ وزیر اعظم جو ہے وہ توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ الیکشن کمیشن توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ وزارت خزانہ توہین عدالت کر رہی ہے, یہاں پہ وزیر خزانہ توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پر خواجہ آصف توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ آحسن اقبال توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ شہباز شریف توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ لندن اور سعودیہ میں بیٹھا نواز شریف توہین عدالت کر رہا ہے, یہاں پہ مریم نواز توہین عدالت کر رہی ہے. لیکن ابھی تک جو ہے وہ کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی. جو عدالت ہے وہ صبر و تحمل کے ساتھ جو ہے وہ بات سن رہی ہے کہ دیکھیں کہ کیا جو ہے وہ معاملات آگے جاتے ہیں اور کس طرح جو ہے یہ تمام معاملات جو ہے وہ حل ہوتے ہیں. تو صورتحال جو ہے وہ کافی اب خطرناک ہوتی جا رہی ہے. معاملات جو ہے وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جا رہے ہیں اور اس نو ریٹرن میں جو ہے وہ حکومت کا نقصان ہوگا. کئی لوگ نااہل ہو سکتے ہیں اور مسلم لیگ نون کی سیاست جو ہے وہ اس کا عطیہ پانچہ جو ہے وہ ایک طرف تو عوام کرنے جا رہے ہیں, دوسری طرف قانونی جو پریکٹیکل چیزیں ہیں وہ اس کا جو ہے وہ تیا پانچہ کرنے جا رہی ہیں. تو یہ تمام صورتحال جو ہے وہ کافی حیران کن ہے, پریشان کن ہے اور چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کہ اب جو ہے وہ کس طرف جائیں گی. تو یہ صورتحال جو ہے وہ بڑا کرائسس میں ہے. لیکن آج کی جو سب سے بڑی خبر ہے وہ سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے جتنی محنت کی تھی, امریکہ میں لابیاں بنائی تھی, امریکہ میں کوشش کی تھی اپنے آپ کو پسندیدہ کہلانے کے لیے جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ الائنس کیا, پرو امریکنز جو ہے وہ بات کی, ان کی وہ تمام کمپین جو ہے وہ زرداری صاحب نے دھڑام سے گرا دی ہے. اور زلمے خلیل زاد جو ہے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا, جو امریکہ کے پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے سلامتی کے ایڈوائزر ہیں زلمے خلیل زاد, انہوں نے ٹویٹ کیا کہ پاکستان میں جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے اس کے اوپر جو ہے وہ انہیں بڑی تنقید ہے اور ان پر جو ہے وہ اس کو بہتر ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو پاکستان میں ہیومن رائٹ وائلیشن ہے, جمہوریت کے حوالے سے جو خدشات ہیں اس پر انہوں نے جو ہے وہ اپنی کچھ پریفرنسز شو کیے تھے. ان کا کہنا تھا کہ یہ مناسب نہیں ہے. اس پر جو ہے وہ زرداری صاحب نے ان پر کھل کر تنقید کی کہ جناب یہ تو غلط بات ہو گئی, یہ تو مسائل پیدا ہو گئے, یہ تو غلط ہو گیا. جس پر آج کل جو ہے وہ زلمے خلیل دال نے ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا مسٹر 10%. انہوں نے کہا آصف علی زرداری صاحب آپ مسٹر 10% ہیں اور آپ کو کون نہیں جانتا, میں جو ہے وہ کسی کے ایمان پر کام نہیں کرتا, میں امریکہ کے لیے, امریکہ کی آزادی کے لیے اور ہیومن رائٹس کے لیے جو ہے وہ ہر جگہ پہ آواز بلند کرتا ہوں. ایک سینٹنس مسٹر 10% لکھ کے جو ہے انہوں نے آصف علی زرداری کی سیاست جو ہے وہ ختم کر دی ہے. آصف علی زرداری جو ہے وہ جب ایوان صدر میں تھے بینظیر بھٹو کے دور میں ان پر جو ہے وہ مسٹر 10% کا الزام لگا تھا, جو میرے خیال میں غلط ہے. مسٹر 10% نہیں ہے, وہ 20% ہو سکتے ہیں, 30% ہو سکتے ہیں, 50% ہو سکتے ہیں, مسٹر 10% نہیں ہو سکتے. تو میں زلمے خلیل زاد سے متفق نہیں ہوں. لیکن معاملات جو ہے وہ اب خراب ہونے جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی جو پاور کوریڈورز ہیں اس کی سیاست سے آؤٹ ہونے جا رہی ہے. مسلم لیگ نون پہلے ہی آؤٹ ہونے جا رہی ہے. اب تمام نظریں جو ہے وہ عمران خان اور تحریک انصاف کی طرف ہیں کہ وہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں اور کس جانب جاتے ہیں. دعا یہ ہے کہ الیکشن جلد از جلد ہوں تاکہ یہ تمام مسائل جو ہے وہ حل ہو سکیں.